बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर मूंगा څه ته وایو؟ کله چې ما سره کم نیوټرینټس مونږ انټیک کوو او هغې ما سره ډیفیشنسي راشي نو دې ته مونږ څه وایو؟ نیوټریشنل ډیسऑर्डر وایو. نیوټریشنل ډیسऑर्डر کې ما سره نیوټرینټس کې وایټامینز لومبې راځي. اوس نیوټرینټس کې ما سره کاربوهایډریټ پروټین ټول پکې ما سره راځي، خو لومبې پکې ما سره وایټامینز راځي. وایټامینز مونږ څه ته وایو؟ وایټامینز تاسو په سیکنډ سیمسټر کې ویلې، فرست سیمسټر کې ویلې دي کنه. وایټامینز څه ته وشيرلي؟ और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स दी मा सारा टिक था ऑर्गेनिक कंपाउंड दी बल चिकम दी मा सारा ट्रेस एलिमेंट्स के बॉडी के मा सारा प्रेजेंट भी बल मंगा वीलो ची दाम सारा विटामिन दी नेम ते करे VIT वाइटा दादा वाइटल्स ना रावे मतलब लाइफ और एमाइन चिकम दी दाम सारा विटामिन एमाइन दार एमाइन ग्रुप ना रावे मतलब आगे एमाइन ग्रुप कम ची द बॉडी वाइटल साइंस बरकरार है ठीक था. ओके विटामिन ए चिकम दे देता राइटनोल हम वेली की सो वो तो वेली की राइटनोल हम वेली की होता. विटामिन ए डिफिशिएंसी चिकन मा सरा राशि मतलब 1 मिलीग्राम मा सरा बॉडी की रिक्वायरमेंट थे और दा तो न इंटेक के मा सरा कम खुराक त्यागे के ना बराबरी की मा सरा नो रिकमेंड RDA ठीक था. RDA कम शो मा सरा रिकमेंडेड डेली डाइटरी अलाउंस चिकम दे मा सरा कम शो नो आगा भी चिकम दे मा सरा डिफिशिएंसी कास की. विटामिन ए इज एसेंशियल फॉर ग्रोथ लमा चिकम नॉर्मल ग्रोथ की आगे दपारा मा सरा लाजिमी दे फॉर नॉर्मल विजन दपारा दा राइटनोल नेम हम होता कवर करे कि विजन सर रिलेटेड दे रेटिना सर रिलेटेड दे फॉर ए नॉर्मल फंक्शन ऑफ एपिथेलिया चिकम दी या ग्लैंड्स सी दागी द नॉर्मल फंक्शन दपारा मा सरा एपिथेलियम ना होते मा सरा ठीक है. एपिथेलिया दारेंगे डिफरेंट टाइप ऑफ ग्लैंड्स दी आगे के मा सरा डिफरेंट टाइप ऑफ फंक्शन परफॉर्म कई तो ए डिफिशिएंसी चिकन मा सरा दी डिफिशिएंसी राशि मा सरा वसे चल की कॉर्नियल जीरोसिस कमेता हुई मा सर बग चिकम कॉर्निया दा अगो मा सर ड्राइनेस तरफ तो इट इज अ टाइप ऑफ डिजीज ठीक है. दा करेंगे नाइट ब्लाइंडनेस थे नाइट ब्लाइंडनेस आका डिजीज दी कि द स्पी गोर मा आई की मा सर से रॉड्स एंड कोन सिंस दी पाके मा सर ठीक दा कना व्हिच इज अ कम द वाज दी कोन्स लागे दा पारे दी आई थिंक दा से दी का और रॉड चिकम दी अगर नाइट दा पारे नाइट के चिकम दे कजर लेक साथ दा पारा दा और रास्तर के दा चिकम नमा सरा बिया लेक साथ पास अगर जिश यो पत्यारे की माता खाई जिदा कुर्से दा उदा चिकम दे दा का फ्रिज दी उदा योशी दा बशी दा माता पत्यारे के मंदाज लेके कुछ पचा की द विटामिन ए कमी राशि ना अगर तबिया मा सरा दा शिजुना नख का ठीक है. अच्छा रिटार्डेशन ऑफ ग्रोथ मा सरा सशी स्लो डाउन उस यो बेबी दा अगर मा सरा ग्रोथ कई लागत विटामिन ए पकार था विटामिन ए का सही मकदार के नहीं मिला भी मात्र वैसे चल की रिटार्डेशन ऑफ ग्रोथ पर मात्र की. थिकनिंग ऑफ स्किन बमात्र से चलुशी थिक पशी मासरा सही था थिकनिंग बुशी. अच्छा लोअर रेजिस्टेंस अगेंस्ट डिजीज मंगा वाइट सोना विटामिन दी अगर मासरा इम्यूनिटी की हेल्प कर सकी मासरा इम्यूनिटी की हेल्प कई मासरा इंटरफेरेंस विद नॉर्मल एपिथेलियल फंक्शन लीडिंग टू ब्रोंकोनमोनिया उस एपिथेलिया चिकम जे के मासरा प्रेजेंट था दमा चिकम ब्रोंकाई आई के मासरा एपिथेलिया प्रेजेंट था नो चिकम नॉर्मल फंक्शन ऑफ द एपिथेलिया दे नो ब्रोंकोनमोनिया व मासरा कास की द नमोनिया व द ब्रोंकस कास की द ब्रोंकस रीजन कम ब्रोंकाई द आगे व मासरा से कास की नमोनिया व मासरा कास की क्या करेंगे UTI व मासरा कास की यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन व मासरा कास की. ओटाइटिस मीडिया मिडल ईयर चिकम दागी इन्फेक्शन बा मासर की ठीक था. ना करेंगे आगे मेन टेनाइटिस श्रंग अवस्था था वक्त की फील की चिकम नॉर्मल फ्रिक्वेंसी साउंड दी अवस्था पर वक्त बांधे बदलेगी ठीक था. असल क्या मिडल ईयर चिकम दे अगप के मासर इन्फेक्शन सही था. द ट्रीटमेंट मासर से दे लार्ज डोज ऑफ विटामिन ए दैट इज 25,000 to 1 lakh IU यूनिट ते मासरा डेली बदी इंटेक कई मासरा ठीक था. नो तकरीबन 1 मिलीग्राम तमासरा रसी. अच्छा प्रिवेंशन दैट्स द सिंग ओद्रोलिशम विटामिन ए रिच फूड चिकम दी विटामिन ए ची मासरा पासे के प्रेजेंट था बटर शू मिल्क शू फिश शू एग शू यॉर्क शू अगे चीज शू बिल्कुल येलो वेजिटेबल आगा वेजिटेबल चिकम की येलो कलर that we should be included in the diet की बमासरा
इंटेक कीगी डेली रिक्वायरमेंट ची कम देखा 2000 IU दी इंटरनेशनल यूनिट ते मासा हाँ ट्रीटमेंट को रहा 25,000 ना 1 लाख IU यूनिट ते सिंगा मिलीग्राम दे मासा सिंगा किलोग्राम दे मासा दा करेंगे IU ददी विटामिन्स दा पारा फल यूनिट दा बदी इंटेक कई दा दता वर्कड़ी की मासा मेडिसिन फॉर्म के टैबलेट्स फॉर्म के दा दता गोरा दा जानता याद सादा कलम जे तो विटामिन ता तमा फर्स्ट सेमेस्टर के लिए कलम तो विटामिन सिंथेटिकली जोड़ शी मासा वो विटामिन मासा दा सिनी विच दक्का विटामिन ए पके दी सरा नूर शिजुना ए तो जे बाजार तलाशी मेडिकल वाला वर्ष खाना विटामिन सप्लीमेंट्स आले नो यो सप्लीमेंट्स पाने भी आगे सर नूर शिजुना हम यो को फैक्टर वर सारा इन्वॉल्व चाहा आगे सर हेल्प पे जान लमा सर दा सिनी शिप नाजू विटामिन B1 डिफिशिएंसी था विटामिन B1 द thiamine no mari sorry thiamine is the name of vitamin B1 da MCQs da याद साथ है सारा ठीक है ना यदि बायोकेमिस्ट्री ने स्टार्ट क्लास ही नहीं स्टगोरे हाँ da याद साथ है ना जी कम तासु वीडी दी नो बस आप जानता याद साथ है it play important role in the carbohydrate metabolism जो कम carbohydrate metabolism की पागे की दी मेन किरदार अदा की a deficiency is also known as beriberi disease da masara che masara पागे किससे चल की beriberi disease symptoms masara sidi लंबे खुदा जे gastrointestinal symptoms vomiting ba masara सजल वकी उल्टे ba masara loss of appetite लोगा बताने लगी सब बताने लगी लोगा बताने लगी indigestion हजमा बेटिक नहीं cardiac symptom के masara सरात ली shortness of breath SOB मतलब so shortness of silent day ठीक था टेकिकार्डिया होंगे सो तो वो कल जमा सर हार्ट रेट द 150 ना अबोव ये तो होंगे सो वो टेकिकार्डिया होता मंगा वो ठीक था नंकर एंकल एडेमा एंकल नहीं दिदा दाजिंगा पेसरा दालां दिगिटे ना दा मात्र सीधा ऊपर सी एडेमा बाकी मात्र तासो उस पता के वाइच एडेमा होंगे सो तो ठीक है एडेमा accumulation of excess fluid in the interstitial spaces कले पे interstitial spaces की मासरा accumulation of extra fluid जो मशीन दी तमंगा सब ये तमंगा देते मंगा एडेमा congestive heart failure गोरा यो right side of the heart दे बंगा left side of the heart दे कले दुआना मासरा पर same time बादे फिर सीधी तमंगा congestive heart failure हुआ सो तो वो पर सेम टाइम दुआना फेल ठीक है ना लगा यो साड़ी दी नाग दुआ पेपर ही दी दुआना राली ठीक है ना कंजेस्टिवली दे पेश ठीक है ओके इरेगुलर हार्ट रेट चे कम देखा मासरा इरेगुलर भी मासरा टेकिकार्डिया था ऑलरेडी वो मासरा चे कम दे न्यूरोलॉजिकल सिम्पटम मासरा से सिकी दीशी इरिटेबिलिटी मासरा देते की दीशी मतलब चिड़चिड़ा पंचे कम दे इरिटेबल भाई मासा लॉस ऑफ अटेंशन तवज्जो बेचाता ने भी दाबा बेरी योगिस्ता दे फोकस नशी को पेरिफेरल पूली न्यूराइटिस दाची कम दे मासरा पेरिफेरल रीजन्स के मासरा इन्फ्लेमेशन कीगी वेट अ मिनट पूली न्यूराइटिस अच्छा पेरिफेरल रीजन्स के कम गोरा पोली मीन्स डिफरेंट पोली मीन मल्टीपल न्यूट्रल चे कम दे न्यूराई यानी न्यूरॉन ना होते दिया आइटस इन्फ्लेमेशन था वही लो पेरिफेरल रीजन लासुनो पो के जे कम न्यूरॉन दी पागी का मासरा इन्फ्लेमेशन की सजल बकीगी इन्फ्लेमेशन की मासरा चियोजल नर्व मासरा डैमेज का ना हम वही द रिकवरी ऑफ द नर्व दा चे कम दा मासरा सी दा मासरा इरिवर्सिबल नर्व मासरा उस मासरा न्यू टेक्नोलॉजी रागले न्यू रिसर्च मासरा शिवी कि पागी बानी नर्व वापस राजम देखिए उस अपोरे दा कांसेप्ट चले तो मासरा द नर्व वापस रीजनरेशन द नर्व चियो द डैमेज है वापस मासरा नटी ठीक है उस यो टेक्नोलॉजी रागले रागे पर बेस मान जाएगा कई लॉस ऑफ जर्क्स मतलब दा चिकम जर्की मूवमेंट थी अगर मासरा द लॉस मासरा ठीक था मसल एट्रोपी बता सुआ है चे मासरा सिल श्रिंकेज मासरा राजी चिकम मसल मास थे दागा मासरा द
श्रिंकेज आकर की हाँ यस श्रिंकेज इन द सेल साइज मसल की चिकम साइज दागी साइज बमा सर इंक्रीज हाँ प्रिवेंशन बददी मुंगा सिंगा को डाइट रिच इन थायमीन आगा डाइट ची पागे के मासर सी थायमीन प्रेजेंट है लका फिश थी मीट थी मिल्क थी यीस्ट थी नट्स थी टोमेटोज थी ग्रीन लीफ वेजिटेबल थी दब रोज़ाना इंटेक कोमा डेली रिक्वायरमेंट ची कम दी द 1 मिलीग्राम्स पूरे मासारा दे 1 मिलीग्राम पूरे दाते इंटेक कोम ट्रीटमेंट से चिकला मासरा बिरी बिरी डिजीज लेकिन अब मासरा 10 ना 15 मिलीग्राम ऑफ थायमीन डेली बदी इंटेक कई दावली कमी रागली चका मासरा बराबर शी वो पूरा दा डाइट दा दी दा मकदार मुंगा वली इंक्रीज कर 10 ना 15 ता वली मुंगा ओरा सा 10 ना 15 ता खाना के डेली मुंगा सर एक नदी ना पूर जका ची कमी रागली ना ची कम कमी रागली दा दा वर्कू मजबा सर पदी बांधी दा बराबर शी ठीक दा अच्छा राजू विटामिन B12 डिफिशिएंसी मासरा काशी द विटामिन is essential for the maturation of red blood cell विटामिन B12 ची कम दी का ना मासर द चिकम RBCs मैच्योर कीगी ठीक था अच्छा दिलता डेर इंपॉर्टेंट MCQs भी द सिकम टाइप ते द RBCs पूरा साइकिल दे मासा ठीक था जे अगा मासर RBCs मासर पागे बांधी जोड़ी ठीक था आई था एरिथ्रोपायोसिस हो सोई बता एरिथ्रोपायोसिस होता मंगावाल पागे मारे RBCs मासर जोड़ीगी द सिकम टाइप ऑफ RBCs दी चे अगा मासरा लका मेच्योर RBCs ची कम दिदा मासर से कई इमेच्योर RBCs रेटिकुलोसाइट अगर मासर रोज को बॉडी की सर्कुलेट शी वापस सर्कुलेट शी 48 आवर वापस लाट शी बॉडी ब्याचे कम दिया ने मेच्योर सेल जोड़ी ठीक था नो अगर कम यो टाइप थी दादा ता अगर कम यो दी रेटिकुलोसाइट सदी मासरा चका मासरा रोजी तबोन मैरोला और चिकम दे के मासरा जोड़ी और अगर मासर से चली बॉडी की सर्कुलेट शी वापस बॉडी तलाड़ी आज तलाड़ी ठीक तब यहाँ मेच्योर नो मेच्योरेशन ऑफ RBCs की मासरा कम 2 MCQs राजी की मेच्योरेशन ऑफ RBCs दा मासरा कम यो विटामिन पदे के मेन किरदार अदा करी नो विटामिन B12 ची कम दा मासरा मेन किरदार अदा करी ए डिफिशिएंसी ची कला मासरा दी डिफिशिएंसी राशि नो मासरा मैक्रोसिटिक एनीमिया कास की सही दा मैक्रोसिटिक एनीमिया ददी RBCs पर शक्ल की चेंज मासरा राशि ठीक है मेच्योर नहीं भी नबिया मासरा सी मासरा बा ददी आगाश शेप चेंज इट डिफिशिएंसी सिम्टम्स मासरा सी पैलर येलो कलर भाई जियाल पड़ भाई इरिटेबल भाई हार्ट मरमर हार्ट पे मरमरिंग कई सही दा करेंगे इंडाइजेशन बमासरा कास की वीकनेस पर फील की और फिशर एट द एंगल ऑफ माउथ दा वकीनी दे पाखिश सही दा यदि प्रिवेंशन से आगा डाइट पे इंटेक की पसे के मासरा विटामिन B12 प्रेजेंट थी ट्रीटमेंट दरी सरी पेरेंटल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ पेरेंटल से तो हुई तासो फार्माकोलॉजी क्यों है पेरेंटल राउट थे मतलब दा इंजेक्शन फॉर्म के कम दे तथा विटामिन B12 वर्क करी आयरन डिफिशिएंसी उस आयरन मासरा बॉडी की पकार ठीक था आयरन डिफिशिएंसी प्रोड्यूस मैक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया दाना या साथ MCQs की राशि इधर B12 वजह कम टाइप ऑफ एनीमिया कास की और ज़्यादा वजह आयरन डिफिशिएंसी वजह मासरा कम टाइप ऑफ एनीमिया कास की तेरशे वे पकेदार आगली दाना या साथ माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक क्रोम कलर तो हाइपो मतलब कमी राशि द RBCs ब कलर की द कॉज इज ब्लड लॉस सदा वजह ब्लड लॉस आगे द वजह मासरा कास की या डिफिशिएंट इंटेक ऑफ आयरन और इंक्रीज डिमांड ऑफ आयरन चे कम दे मासरा सिची अगर डिमांड इंक्रीज मदर दा बेबी मदर दा और अगर चे कम दे प्रेग्नेंट दा ना अगर चे कम दे बेबी चे कला मासरा प्रोडक्शन कीगी बेबी मासरा जुड़ेगी एम्ब्रियो की नो मासरा से चल कीगी आयरन मासरा ज़्यादा पकारी ठीक था न पदी वजह मासरा कास की दी अच्छा ददी सिम्टम मासरा से दी ज़्यादा पड़ भाई इरिटेबल भाई हार्ट मरमर मक्का ठीक था वीकनेस मासरा की दी फिशर मासरा रात दी वक्त की मासरा पकी दी हाँ अगर बेला सही था
آیرن ډیفیشنسي د وجې کاس کیدی شي صحیح ده خو دا هم دا چې کوم مایکروسایټک هایپوکرومیک انیمیا دا هم د آیرن ډیفیشنسي د وجې کاس کیدی شي. اچھا راځو مونږه ټریټمنټ د دې څه دی it is by intake of iron salt 3 times iron salt چې کوم دي ما سره iron به ډایرکټ نه لي ها په باډي کې څومره تاسو راغون کې نه دي نه چې کوم دي یو میخ جوړیږي iron ټول باډي کې صحیح ده نه یو میخ جوړیږي نو دې چې کوم انټیک کوي نو هغه ان د فارم اف سالټس کې iron salts کې ودی ما سره انټیک کوي صحیح ده. راځو مونږه وایټامین سی ډیفیشنسي تا vitamin C deficiency ما سره کاشي نو دې ته بیا څه وایو it is caused by the lack of vegetable scurvy disease ما سره کاس کیږي ولې کاس کیږي کله چې د vegetable کم fresh fruit کم lemon کم داسې نور سیزونه چې پاږي کې ما سره راځي نه دې د وجې ما سره کاس کیږي. د scurvy disease په کوم دغه باندې ما سره کریکټرایز کیږي spongy gums دا gum د sponge په شان دي soft شي ما سره انیمیا ما سره کاشي tendency to bleed د gums نه څه کیږي مسوړو نه bleeding کیږي ٹھیک ده او debility weakness the form of weakness ته کمزوري ما سره راشي ٹھیک ده دا د څنګه prevent کولی شم vegetable intake کولی شم fresh fruit intake کولی شم ٹھیک ده دا په دې باندې زه intake کولی شم یا چې کم دی وایټامین سی ټیبلټ چې کوم زه انټیک کولی شم یا چې کوم ما سره داسې څیزونه وایي که وایټامینس پریزنټ وایټامین سی پریزنټ او زیاتر بیټر تریو شان ټیسټ وي د هغې لکه نیمبو شو وغیره اورنج شو سټرس فروټ چې کوم دي په هغې کې ما سره وایټامین سی پریزنټ. وایټامین ډي ډیفیشنسي چې کله ما سره راشي که نه نو ما سره یو ډیزیز کاس کېږي هغې ته موږ څه وایو ریکټس څه ورته وایو rickets ورته وایو and in adults it's called osteomalacia په وړو کې rickets کاس کیږي اډو کې د خپو کاږي شي ما سره او په غټو کې چې کله کاشي هغې ته بیا osteomalacia وایي ٹھیک ده. rickets a chronic nutritional disorder chronic مطلب دا prolonged time لپاره د ډایټ کې ډیفیشنټ را رواني وایټامین ډي کمی پکې را رواني چې هغه ما سره څه چې that result in an alteration of in bone structure چې کوم bone structure ما سره جوړیږي هغه الټر شي هغه شان پروډکشن اونې شي ما سره. it occurs during infancy at the time of rapid growth چې کوم ما سره بیبي جوړیږي infant څه ته وایي چې ما سره دی د یو کال نه 2 کالو پورې ما سره دی ته infant وي یا ملک انټیک کوي ما سره د دې ما سره څه ساين کیدی شي ما سره چې څه ټایم هغه ریپډ گروث کوي هغه ټایم ما سره دا چل شي دی به اریټیبل وي د شپې به سویټینګ کیږي خوله به دي ډیلیډ ټیت ایرپشن ټیت ورزیدل به ډیلی شي ټیک ده په وخت باندې به غاښونه نه ورزيږي. سافت سکل بونز د سکل دا بونز به سي دا ما سره سافت وي. ریپیټډ چیسټ انفیکشن به ته ریپیټډلی کیږي. فلیبی مسل داسې مسلز به دغه کیږي کنه فلیبی به بوینګ اف لیگز دا خپې به داسې ټیټی شان شي دا ٹھیک ده. نوک نی دا کونډې نی چې کله دا وځي کنه دا به کیږي کا تاسو دغه ته د آرمی کمیشن وغیرہ تا یا ایئر فورس تا نیوی تا نو هغې کې چې کوم دا نی نوکینګ ګوري صحیح ده. اوکې پاټ بیلی خېټه به داسې راوتي د هغه چاټو خېټه شانتي هغه شانتي به راوتي. د دې پریونشن ما سره څنګه کیدی شي ایکسپوز ټو سکن دا سکن چې د کوم دا سن ریز ته ایکسپوز شي ٹھیک ده یا چې کوم وایټامین ډي ریچ خوراکونه دي ډایټ ته هغه د انټیک کی ټریټمنټ څه دی یو ګوره پریونشن دی یو ټریټمنټ دی لکه دا ډیزیز راغلی نه دا پریونټ کولی ته څنګه شي او چې کله راغلی نو دی بیا ټریټمنټ څنګه کوي. ټریټمنټ اټ از by vitamin D in oral or injectable form یا oral form کی یا injectable form کی چې کوم دي دتا ورکړي کیږي. ایون injectable form هم چې کوم دي هغه مات کی هغه چې کوم دي موږ آی سی یو کې د سکول پیشنټ په ډیر زیات پیسو کې ټایم تیر کو نو خو به ایکسپوژر نه کېده سنتا بیا وایټامین ډي موږ راوړو انجکشن هغه مات کو پچا به مغلا ورکو صحیح ده. اچھا آیرن بس دی اوکې دا وسار اوکې تھینک یو